अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड। आज 22 जून 2021 है और आज दिन है मंगल का। इस वीडियो के अंदर हमने अफगानिस्तान के हवाले से बात करनी है कि तालिबान ने कितनी कामयाबियां हासिल कर ली हैं और इस वक्त क्या सूरत हाल है अफगानिस्तान की, और तालिबान ने नया जो इस्लामी हुकूमत का ऐलान किया है वो क्या है। सबसे पहले डॉन न्यूज़ की खबर एक आपके सामने रखूं कि तालिबान की जानब से, मुल्ला बरदरान की जानब से ये एक हफ्ते में दूसरा बयान सामने आया है। मुल्ला बरदरान का ये कहना है कि अफगानिस्तान के अंदर अगर अमन चाहते हैं अफगान लोग और दुनिया, तो फिर एक ही हल है। आप जितने भी हल निकालते रहें, आप जितने भी सर जोड़ते रहें कि ये तरीका है, ये तरीका है, नहीं, ये सारे तरीके नाकाम हैं। लेकिन एक ही तरीका कामयाब है, वो है इस्लामी हुकूमत। इस्लामी हुकूमत ही वाहिद हल है, वो भी खालिस तालिबान की। कोई नेटो की शराकतदारी नहीं, कोई अशरफ गनी की शराकतदारी नहीं, कोई अमेरिका का रोल नहीं। एक आजाद इस्लामी हुकूमत का तालिबान ने ऐलान कर दिया है। तालिबान ने कहा है कि हम अशरफ गनी से मुज़ाकरात करना चाहते हैं, इसके बावजूद कि जंग हम लड़ रहे हैं अफगान फोर्सेस के साथ, लेकिन हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं। मुज़ाकरात ऐसे नहीं होंगे कि हम कोई हुकूमत मखलूत हुकूमत बनाना चाहते हैं या हुकूमत शेयर करना चाहते हैं, नहीं। हुकूमत हम सिर्फ एक पार्टी की चाहते हैं कि तालिबान की, वो भी इस्लामी। अब इस्लामी हुकूमत से अफगानिस्तान के अंदर जो बैठे हुए लोग हैं वो खुद डर रहे हैं कि इस्लामी कानून होंगे, सख्ती हो जाएगी, पाबंदियां ज्यादा होंगी। वो कहते हैं कि अब दुनिया का जो रवैया है और निज़ाम है वो बदल चुका है, आप इतने कंजर्वेटिव माहौल में नहीं रह सकते। लेकिन तालिबान ने मेक श्योर किया है कि भैया बच्चियों की तालीम लाजमी होगी, हम तमाम इस्लाम के मुताबिक निज़ाम चलाएंगे, किसी को घुटन का शिकार नहीं होना पड़ेगा। लेकिन अमेरिका के लिए मुसीबत जो है वो बढ़ चुकी है। इस वक्त अमेरिका की जो बेइज्जती हो रही है ना, और अमेरिका जितना डरा हुआ है कि हमारा क्या बनेगा, हमारा मुंह काला हो जाएगा। कैसे, जरा सुनिए। जब सोवियत यूनियन लड़ी थी अफगानिस्तान के अंदर और कई साल तक जिहाद चलती रही थी, तो उसके बाद जब सोवियत यूनियन निकली थी अफगानिस्तान से, तो उन्होंने अपनी मर्जी की एक हुकूमत कायम की थी, जैसे अमेरिका ने अशरफ गनी की हुकूमत बनाई हुई है। अब मैं आपको बताता चलूं, जब रूस निकल गया था उसके 3 साल बाद, 3 साल तक रूस की बनाई हुई हुकूमत ही चलती रही थी। रूस सपोर्ट करता रहा, रूस का असर और रसूख था, लेकिन आहिस्ता रूस ने पीछे हटना शुरू कर दिया और फिर जो वो हुकूमत गिर गई 3 सालों के बाद, और तालिबान की इस्लामी हुकूमत आ गई अफगानिस्तान के अंदर। अब अमेरिका को तो खतरा ये है ना, अभी मैं आपको बताता हूं क्या हो रहा है। अब अमेरिका को खतरा ये है कि हम निकलेंगे और अगले एक हफ्ते के अंदर तालिबान जो हैं वो अफगानिस्तान के अंदर कंट्रोल संभाल लेंगे, हमारे हाथ से हुकूमत निकल चुकी होगी, तो फिर हमारी कितनी बेइज्जती होगी। सुपर पावर का टाइटल है ना हमारे पास सुपर पावर का टाइटल है और 36 नेटो के ममालिक हैं। हम तो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे, लेकिन इसके बावजूद इस वक्त अमेरिका और नेटो छोड़ छाड़ के अशरफ गनी को भाग रहे हैं। अशरफ गनी बेचारा अकेला है। इस वक्त क्या सूरत हाल है अफगानिस्तान के अंदर? 75 से ज्यादा जिलों पर, 75 से ज्यादा इजला पर तालिबान का कब्जा हो चुका है और इन दिनों तो कोई लाइन लग गई है। अगर मैं गुज़श्ता रात की बात करूं ना, ये जो रात गुजरी है अभी एक रात के अंदर 10 इजला पर कब्जा किया गया। ये कोई छोटी बात नहीं है। एक शाम के अंदर, शाम से लेकर रात के अंदर 10 जिलों पर तालिबान ने कब्जा कर लिया और इस वक्त 75 से ज्यादा इजला पर तालिबान कंट्रोल संभाल चुके हैं। अब जो अमेरिका है उसकी परेशानियों में मजीद इजाफा होता जा रहा है। अमेरिका निकल गया है और अमेरिका ने 600 फौजी सिर्फ रखे हैं अफगानिस्तान के अंदर। वो 600 फौजी इसलिए रखे हैं कि यूरोप और अमेरिका का जो सफारत खाना है उसकी सिक्योरिटी की जाए।
اور وہ ایک جنرل کے انڈر ہوگی کہ وہ اس کے انڈر یہ کمان جو ہے وہ کام کرے گی. امریکہ کا جو تحفظ ہے, امریکہ کا جو سفارت خانہ ہے, اس کو سیکیور کرے گی. لیکن اب خطرہ ایئرپورٹ. اب سب سے مسئلہ جو بڑا ہے نا وہ ہے ایئرپورٹ, کہ ایئرپورٹ اگر افغانستان کے طالبانوں کے ہاتھ میں ایئرپورٹس چلے گئے نا, پھر ہم کچھ نہیں کر سکیں گے. پھر ہمارے جو 600 فوجی ادھر ہے نا افغانستان کے اندر, جو سفارتی عملہ ہوگا یہ نہ آ سکے گا نہ جا سکے گا, پھر ہمارا کام ہوگا خراب. اب ترکی اس سارے سلسلے میں آپ جانتے ہیں میدان میں اترا ہوا ہے. اب ترکی کو کیا لالچ ہے؟ میڈیٹرین سی کے اندر ترکی کا مسئلہ چل رہا ہے, یونان کے ساتھ ترکی کا مسئلہ چل رہا ہے, یورپی یونین کے ساتھ ترکی کا چل رہا ہے مسئلہ, امریکہ کے ساتھ S-400 سسٹم کو لے کر جو انہوں نے روس سے خریدا ہوا ہے اس کو لے کر مسئلہ چل رہا ہے. اب ترکی یہ چاہتا ہے کہ ہم رہیں, ہمارے جو 500 سے 600 فوجی ہیں نا وہ ایئرپورٹ کی سیکیورٹی کریں اور ہم رہیں افغانستان کے اندر. اس طرح یورپ, نیٹو اور امریکہ ہمارا ہو جائے گا محتاج, اور ہم اپنی مرضی سے کام کروا سکیں گے, ہمارے تعلقات بھی خراب نہیں ہوں گے, ہم پر پابندیاں بھی نہیں لگیں گی. لہٰذا اس سلسلے میں ترکی بہت زیادہ افغانستان کے اندر پچھلے 1 سال سے انویسٹمنٹ کرتا آ رہا ہے. وہاں پہ ترکی جو ہے سکول بنا رہا ہے, مساجد بنا رہا ہے, ترکش لینگویج کے اندر وہ تعلیم دے رہا ہے اور اچھا خاصا پیسہ لگا رہا ہے. ازبک ریجن کے جو ہے نا طالبان, ان پر بھی فنڈنگ کر رہا ہے اور نیٹو کا بھی ساتھ دے رہا ہے. لہٰذا ترکی یہ چاہتا ہے کہ چاہے طالبان کی حکومت ہو, چاہے اشرف غنی کی یا نیٹو کی حکومت رہے, تو ہم ہر معاملے میں ایڈجسٹ ہو جائیں. پھر امریکہ کی سب سے بڑی تکلیف, جب سے امریکہ اور نیٹو آئی ہے نا افغانستان کے اندر, حفیم کی کاشت, افیم جو ایک ڈرگ ہے, ایک نشہ ہے, افیم کی کاشت میں 20 گنا, 20% نہیں 20 گنا اضافہ ہو گیا افغانستان کے اندر. اور پوری دنیا میں 195 ممالک ہے نا, پوری دنیا کے اندر جو افیم سپلائی ہوتی ہے نا 80% افغانستان کے اندر اگائی جاتی ہے, اور نیٹو اور امریکہ اس سے پیسے کماتے ہیں. اتنا مہنگا ڈرگ ہے افیم. افیم میڈیکل میں بھی استعمال ہوتا ہے, دوائیوں میں استعمال ہوتا ہے, دیسی دوائیوں میں استعمال ہوتا ہے, اور لوگ اس کا نشہ بھی کرتے ہیں. ایک طاقتور نشہ ہے, ایک مہنگا نشہ ہے. تو 80% جو دنیا کے اندر افیم جاتی ہے نا وہ افغانستان سے جاتی ہے, اور وہ بھیجتی ہے نیٹو. اور اب اگر ایئرپورٹس پر ہو جاتا ہے افغان طالبان کا قبضہ, تو پھر یہ بزنس بھی ہو جائے گا ٹھپ. افغان طالبان جو ہیں وہ نشے کو حرام سمجھتے ہیں, وہ تو نہیں یہ اگنے دیں گے, وہ تو فوری طور پہ اس تمام فصل کو آگ لگا دیں گے. اور اب افغانستان کے اندر جو دلے بیٹھے ہوئے ہیں, جو دلال ہیں, جو نمک حرام ہے, ان کو بھی تکلیف ہے کہ ہماری روزی روٹی بند ہو جائے گی. تو میں آپ کو ذرا بتا دوں, ایک دن میں 10 اضلاع پر قبضہ ہوا ہے, ٹوٹل 75 سے زیادہ اضلاع پر قبضہ ہو چکا ہے. اس وقت اشرف غنی جو ہے وہ اکیلا ہے, بیچارہ جو ہے وہ اپنی زندگی کی بھیک مانگ رہا ہے طالبان سے, اور 160 سے زیادہ جو ٹینک ہیں ان پر قبضہ ہو چکا ہے طالبانوں کا. بختر بند گاڑیاں اور ٹرک اور جتنا نیٹو کا بڑا بھاری اسلحہ ہے اور جو بڑی فوجی بیسز اور فوجی چوکیاں ہیں ان پر بھی طالبان کا قبضہ ہو چکا ہے. تو تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں کہ 50% سے لے کر 70% ایسا علاقہ ہے افغانستان کا جہاں پر فتوحات کا سلسلہ جاری ہے طالبانوں کی جانب سے. تو بہت جلد جیسے ہی امریکہ نکلے گا طالبان کی حکومت آ جائے گی, اسلامی حکومت آ جائے گی. اور امریکہ کو یہی پریشانی کھائی جا رہی ہے کہ روس تو 3 سال نکال گیا تھا, ہم 1 ہفتہ بھی نہیں نکال سکیں گے. اور ایسے میں ترکی خود کو کیش کرنا چاہتا ہے. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.